शादी की रात तुम्हें डेट कैसे आ सकती है? मुझे पागल समझा हुआ है? झूठ क्यों बोल रही हो? रुखसती की डेट फिक्स करते वक्त दुल्हन से उसकी डेट पूछी जाती है। मोइज शाह इसके चेहरे पर फैले खौफ को देखकर शक में मुब्तला हो गया था। ये तुम्हारी गलत फहमी है। तुम्हारी बात पर यकीन करके सो जाऊंगा। पहले चेक करूंगा। अगर तुम्हारी बात झूठी निकली तो तुम्हें सज़ा भी बहुत बुरी दूंगा। ये कहकर मोइज़ ने उसके अरूसी लहंगे को मोइज़ अपने पहलू में बैठी इस छोटी सी दुल्हन को देखे जा रहा था, जिसका पूरा वजूद कपकपा रहा था। निकाह में अभी थोड़ा सा टाइम बाकी था, लेकिन उसकी हालत उसे बहुत बुरी लग रही थी। मोइज़ ने टेढ़ी निगाहों से इस लड़की के चेहरे की तरफ देखा था, जहाँ पर बिल्कुल उसकी रंगत जर्द पड़ चुकी थी। उसके लिप कपकपा रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वो अभी रोने लग जाए। मोइज़ उसके चेहरे की तरफ बिल्कुल बगैर पलक झपके देखे जा रहा था। अगले ही लम्हे मौलवी साहब वहाँ पर आ चुका था। निकाह के वक़्त भी उसकी हालत बहुत बुरी थी। उसकी मम्मा उसके पास बैठी हुई मुसलसल उसे हौसला दिए जा रही थी, और वो 20 साल की लड़की अपनी उम्र से बहुत कम लग रही थी। निकाह के बाद बेसाख्ता ही मोइज़ के लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। फिर रुखसती का वक़्त आ पहुंचा। रुखसती के वक़्त वो अपने माँ बाप के गले से लगकर ना जाने कितनी देर रोती रही, और मोइज़ टेढ़ी निगाहों से तब तक उसके चेहरे की तरफ ही देख रहा था। वो बहुत मासूम थी। उसकी आंखों में मासूमियत टपक रही थी। सफ़र काफ़ी लंबा था, और उस वक़्त मोइज़ गाड़ी ड्राइव कर रहा था, और वो साथ वाली सीट पर बैठी हुई थी। मुसलसल बाहर की तरफ देखे ही जा रही थी। इतने लम्हे में उसने भी मोइज़ को किसी किस्म की कोई बात नहीं की थी। गाड़ी में बिल्कुल गहरी खामोशी छाई हुई थी। जब मोइज़ ने उसकी तरफ देखा और कहने लगा, मैं आप ठीक तो है ना? उसने मोइज़ की तरफ देखा। उसकी आंखें रोने की वजह से लाल अंगार हो रही थी। लिपस्टिक एक साइड से फैल चुकी थी। वो बिल्कुल मासूम बच्ची लग रही थी। कहीं से भी वो अच्छी खासी समझदार लड़की नहीं लगती थी, लेकिन उसने मोइज़ की बात का जवाब नहीं दिया। फिर से बाहर की तरफ देखने लग गई थी। उसके चेहरे पर दुनिया जहान की अदासी छाई हुई थी। थोड़ी ही देर बाद मोइज़ ने गाड़ी में हल्का हल्का म्यूज़िक लगा दिया, लेकिन अभी तक वो भी बहुत परेशानी के आलम में बैठी हुई थी। बार बार मोइज़ की तरफ देखती और फिर बाहर देखने लग जाती। ऐसे लग रहा था जैसे वो मोइज़ को कुछ बताना चाहती हो। मोइज़ ने ड्राइविंग करते हुए धीरे से उसके हाथ को अपने हाथ की गिरफ्त में लिया। हल्के हल्के म्यूज़िक के साथ उसकी चूड़ियों की खनक की आवाज़ गाड़ी में गूंज रही थी। नीन ने अगले ही लम्हे उसके हाथ को अपने लबों से लगाया तो वो तड़प उठी थी। उसने फ़ौरन ही अपना हाथ पीछे करना चाहा, लेकिन मोइज़ के हाथों की गिरफ्त उसके हाथ पर बहुत ज़्यादा मजबूत थी। वो कहने लगी, प्लीज़ मेरा हाथ छोड़े, और कहने लगा, क्या हो गया? अब तो तुम मेरी बीवी बन चुकी हो। अब मुझसे इस कदर खौफ क्यों तुम्हें महसूस हो रहा है? वो बहुत मोहब्बत से उसे पूछ रहा था, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। कहने लगी, प्लीज़ मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मेरा हाथ छोड़े। उसने अपना हाथ छुड़ाना चाहा, जो कि बिल्कुल ठंड पड़ चुका था, लेकिन सामने भी मोइज़ शाह था, अपनी ज़िद का पक्का। जिस चीज़ से उसे मना किया जाता उसने वही करना होता। वो कहने लगा, सॉरी, मैं आपका हाथ बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकता। छोड़ने के लिए थोड़ी ना थामा है। ये कहकर उसने उसके हाथ को अपने दिल वाली जगह पर रखा और कहने लगा, ये देखें मेरी धड़कनें अभी भी आपका नाम पुकार रही हैं। उल्मा उसकी इन हरकतों से बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रही थी। काफ़ी लंबा सफ़र था। वो गाड़ी में ही सो चुकी थी। उसकी आंखें बंद हो चुकी थी। मोइज़ ने धीरे से उसे अपने साथ लगा लिया था। बात सारी बारात पहुंच चुकी थी, लेकिन वो गाड़ी आहिस्ता आहिस्ता चला रहा था और खूबसूरत सफ़र एंजॉय करना चाहता था। लेकिन उल्मा तो सोच थी, जो कुछ हुआ उसने देखी थी। वो सारे तो चकनाचूर हो चुके थे। खिड़की के सामने खड़ी गाड़ी की रुकी। उसने देखा तो घर वालों की बहुत ज़्यादा गजा चुकी थी। उसने अगले ही लम्हे सोई उल्मा को अपने बाजू में उठाया, और जिस तरह वो उसे लेकर अंदर आए थे, सारे ही हैरत से उसकी तरफ देखे ही जा रहे थे। बाकी सारे तो उसके कज़न हूटिंग करने लगे थे, लेकिन बड़ा का तेज़ नज़रें से उसे खुद पर महसूस हो रही थी। वो कहने लगा, भाई क्या हो गया? इतने ज़्यादा गुस्से में क्यों देख रहे हो?
मेरी बेगम थक गई थी, इतने लंबे सफ़र के बाद सो चुकी थी। मेरे ख्याल से आप लोग रसूमात भूल जाएं और अब इसे आराम करना चाहिए। ये कहकर मोइस लेकर कमरे में आ गया। उसके किसी की परवाह न की और लाकर उसने अपने फूलों की सेज पर उसे लटा दिया और कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। उसके बाद वो धीरे धीरे चलता हुआ उसके पास आया। अब उसे जगाना चाहता था। उसने धीरे से उसके साथ बातें करनी थी। जो कुछ उसने सोच रखा था, अपने सारे ख्वाब पूरे करने थे, लेकिन वो तो मुसलसल सोए जा रही थी। ख्वाब भी खरगोश के मज़े लूट रही थी। उसे हैरत थोड़ी थी कि कोई लड़की ऐसे भी सो सकती है कि अपने ससुराल लाते ही सो गई। मोइस मुसलसल उसके चेहरे की तरफ देखी जा रहा था। उसने धीरे से उसको नोज़पिन उतारी और उसकी नाक पर निशान बन चुका था। बेसाख्ता ही उसके लबों पर मुस्कुराहट बिगड़ गई। उसकी आखिरी से जड़ली उतारने लगा। उसने उसके कानों से बड़े बड़े चुमके उतारे तो जहाँ पर चुमकों के निशान बन चुके थे, अगले ही लम्हे वो अपने लब उसके कान के लोब पर रख चुका था। तो वो कसम खाकर उठी और उसकी आंखें खोली तो मोइस को अपने इतने करीब देखकर उसका दिल बहुत शिद्दत से धड़कने लगा। वो अपनी धड़कनें कंट्रोल करती हुई जल्दी से उठकर बैठ चुकी थी। देखने लगी। उसे समझने में कुछ टाइम लगा कि वो कहाँ है। अगले ही लम्हे उसके जहन में चमका हुआ तो वो कुछ शर्मिंदा सी नज़र आने लगी। उसके कहने लगी, सॉरी, मैं 2-3 दिन से सोई नहीं थी, इस वजह से मेरी आंख लग गई थी। मोइस कहने लगा, कोई बात नहीं, आ जाती है नींद, इसमें अब सॉरी करने वाली क्या बात है। बेसाख्ता ही मोइस के लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई थी। मोइस ने उसके हाथों को अपने हाथ की क्रस्ट में दिया और उसके करीब होने लगा था। वो जल्दी से मोइस से दूर हुई और कहने लगी, मोइस, आप प्लीज़ मुझसे थोड़ा सा दूर रहें, मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई है, आप मेरे लिए खाना लेकर आएंगे क्या? वो मुस्कुराते हुए कहने लगा, क्यों नहीं, मैं आपके लिए भी खाना लेकर आता हूँ, तब तक आप थोड़ा सा फ्रेश हो जाएं। देखें नींद की वजह से कैसी आपकी हालत हो गई है। ये कहकर वो मुस्कुराता हुआ कमरे से बाहर चला गया था। उसने अपनी मुलाजमा को खाने के लिए कहा और वापस कमरे में आ गया। थोड़ी ही देर बाद मुलाजमा खाना लेकर आ गई और कमरे में खाना रख कर वो चली गई थी। इतने में उल्मा भी फ्रेश होकर अच्छी बन चुकी थी और उसे सारे टाइम में मरीन एक दफ़ा भी उल्मा को मुस्कुराते हुए नहीं देखा था। अब मोइस परेशान हो चुका था। क्या उल्मा इस शादी से खुश नहीं थी? क्या जो वो इस कदर खामोशी इख्तियार किए हुए थी? उसने बहुत दफ़ा उल्मा के बारे में सुन रखा था कि वो बहुत ज़्यादा शरारती है, बहुत ज़्यादा बतौनी है, लेकिन उसने अभी तक एक दफ़ा भी बात नहीं की थी। अब तो मोइस को ये वहम होने लग गया था कि शायद वो उल्मा को पसंद नहीं आई, जिसकी वजह से वो इस बात नहीं कर रही, उसे मुंह ही नहीं लगा रही। खाना खाने के बाद वो कहने लगी, मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ, मुझे सोना है। इसकी आंखों में नींद बिल्कुल भी नहीं होती, लेकिन उसके बावजूद भी वो मोइस को सोने का बोल रही थी। मोइस कहने लगा, क्या हो गया? मुझे तुम बहुत ज़्यादा उदास और परेशान लग रही हो। देखो, तुम ये शादी नहीं करना चाहती थी या फिर तुम्हें शादी से खुश नहीं हो तो मुझे बताओ। लेकिन मोइस की बात सुनकर वो कहने लगी, नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ, इस वजह से मुझे सोना है। मोइस ने उसकी तरफ देखा और कहने लगा, देखो, ये सोने की बात के लिए तो रात नहीं होती कि तुम सोने के लिए बात कर रही हो। इस बात को सुनकर उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी थी। उसकी रंगत बिल्कुल पीली पड़ चुकी थी। उसने खुश्क होने और कहने लगी, ऐसी बात नहीं है, मैं सच में बहुत ज़्यादा थकी हुई हूँ और वैसे भी कबूल करने के लिए मुझे कुछ वक़्त चाहिए। उसकी ये बात सुनकर मोइस ने उसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भर लिया और कहने लगा, देखो मेरी जान, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहो, मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो। देखो, तुम पहले से मेरे बारे में सब कुछ जानती हो और 2-3 दफ़ा हमारी बात भी हो चुकी है, हम बाहर मुलाकात भी कर चुके हैं। इसके बावजूद भी तुम क्या समझना चाहती हो? क्यों तुम्हें वक़्त चाहिए? देखो, मैं तुम्हें बिल्कुल भी वक़्त देना नहीं चाहता। इसके बाद जो अगली बात उसने मोइस से कही, वो सुनकर मोइस के चेहरे पर एकदम से संजीदगी छा गई। वो कहने लगी, ये क्या फजूल बात कर रही हो तुम? मैं इन सब को नहीं मानता, तुम झूठ बोल रही हो। वो कहने लगी, सच में सच बोल रही हूँ, प्लीज़ आप मुझसे दूर रहें। वो निगाहें जगाए बोले जा रही थी
اور موئز کو صاف ظاہر ہو رہا تھا اس کی شکل دیکھ کر وہ جھوٹ بول رہی ہے، بس مجھ سے بچنے کے لیے بہانہ بنا رہی ہے۔ موئز کہنے لگا، دیکھو علماء اتنی چھوٹی سی بات کے لیے اتنا بڑا جھوٹ نہیں بولتے، فضول میں میرے ساتھ جھوٹ مت بولو اور میں سب کچھ جانتا ہوں۔ وہ کہنے لگی، پلیز مجھے سونے دیں، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ سونے کے لیے اٹھ چکی تھی۔ اگلے ہی لمحے موئز نے اس کے بازو سے پکڑ کر سیدھا کیا اور کہنے لگا، تمہیں ایک بات کی سمجھ کیوں نہیں آتی؟ میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں کہ جھوٹ کیوں بول رہی ہو؟ کیوں نہیں تم میرے پاس آنا چاہتی؟ ٹھیک ہے، اگر تمہیں یہ لگتا ہے میں تمہاری بات پر یقین کر لوں گا تو یہ تمہاری غلط فہمی ہے۔ یہ کہہ کر اس کے قریب ہوا تھا تو اس نے فوراً ہی موئز کو پیچھے کی طرف دھکا دیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے۔ کہنے لگی، آپ پاگل ہو گئے ہیں کیا؟ جب میں بول رہی ہوں تو آپ میری بات پہ یقین کیوں نہیں کر رہے؟ پلیز ایک دفعہ آپ کو بات سمجھ کیوں نہیں آتی؟ یہ کہہ کر وہ بہت شدت سے رونے لگی تھی اور موئز حیرت سے اس کے چہرے کی طرف دیکھے جا رہا تھا۔ وہ کہنے لگا، دیکھو میں نے بولا ہے کہ میں تمہیں بالکل بھی بخشنے والا نہیں ہوں۔ تم جتنے مرضی بہانے بنا لو، جو مرضی کر لو۔ وہ بہت ہی سنجیدگی سے اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے بولے ہی جا رہا تھا اور ابھی بھی علم کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی تھی۔ ایک لمحے کے لیے اس کی شکل دیکھ کر اس پر ترس بھی آیا تھا، لیکن وہ اسے لوٹ نہیں جانا چاہتا تھا۔ اس سے معلوم تھا کہ وہ جھوٹ بولے ہیں اور یہ بات حقیقت نکلی تھی۔ وہ واقعی میں موئز سے جھوٹ بول رہی تھی۔ موئز اسے توڑنا نہیں چاہتا تھا، وہ تو اسے بہت زیادہ محبت کر رہا تھا۔ اسے اپنے انداز سے یہ اعزاز کروانا چاہتا تھا وہ اس سے کس قدر محبت کرتا ہے، اور وہ ایک لمحے کے لیے بھی اس سے دور نہیں ہوا تھا۔ رات بھر اسے اپنی محبت سے روشنا کرتا آ رہا تھا۔ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو اس کے پہلو میں بکھری ہوئی حالت میں سو رہی تھی۔ اس کے چہرے کی طرف دیکھے جا رہا تھا۔ بے ساختہ اس کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ اس نے اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ کی گرفت میں لیا تھا تو اس کا ہاتھ بالکل ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے اس کے وجود میں جان ہی نہ ہو۔ اس نے جلدی سے اس کا دوسرا ہاتھ پکڑا، وہ بھی بالکل ٹھنڈا پڑ چکا تھا، اور وہ کہنے لگا، علماء کیا ہوا؟ تم ٹھیک تو ہو؟ وہ صرف جگانے کی کوشش کر رہا تھا تو اس نے ہلکی آنکھیں کھول کر موئز کی طرف دیکھا نفرت سے، پھر فوراً ہی آنکھیں بند کر کے دوبارہ وہی اور موئز کو اس کی سٹ پر بہت زیادہ غصہ آیا۔ کہنے لگا، علما تم اپنے آپ کو سمجھتی کیا ہو؟ کیوں میرے ساتھ ایسا کر رہی ہو؟ اتنی زیادہ تمہیں مجھ سے نفرت ہے؟ اگر تم یہ شادی نہیں کرنا چاہتی تھی تو نہ کرتی، میں نے کوئی زبردستی نہیں کی تھی، اور اتنا بڑا اس بات کا ایشو بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جو کچھ ہونا تھا وہ ہو چکا ہے۔ خبردار جو تم نے دوبارہ کسی کو ڈرم لگانے کی کوشش کی۔ وہ غصے میں چلاتے ہوئے بولا، اور اس کا یہ رویہ دیکھ کر علما کو بہت زیادہ افسوس ہو رہا تھا۔ رات کو وہ اس سے بہت زیادہ محبت سے پیش آ رہا تھا، لیکن جیسے ہی اس کا اپنا مطلب پورا ہو چکا تھا تو اس قدر اس نے غصے میں بات کر رہا تھا۔ وہ کہنے لگا، شاباش، اب جلدی سے اٹھ جا، سب ہمارا نیچے ناشتے پر ویٹ کر رہے ہوں گے، جلدی سے فریش ہو کر نیچے آ جاؤ۔ یہ کہہ کر وہ بھی فریش ہو کر نیچے جا چکا تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ بھی جب اچانک ہی اس کا سر جکڑا اور وہ ہی گر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ اسے یوں بے ہوش ہوتا دیکھ کر فوراً ہی موئز وہیں پر ناشتہ چھوڑ کر بھاگ رہا اس کی طرف اور اسے اپنے بازو میں اٹھا لیا۔ اس کا وجود بالکل ڈھیلا پڑ چکا تھا۔ سبھی بہت پریشان ہو چکے تھے۔ سارے حویلی والے اکٹھے ہو چکے تھے۔ لا کر اس نے اپنے بیڈ پر لٹایا اور فوراً ہی ڈاکٹر کو کال کر دی۔ تھوڑی ہی دیر بعد ڈاکٹر آ چکی تھی۔ اس کا چیک اپ کرنے کے بعد کہنے لگی، دیکھیں ان کی کنڈیشن بہت خراب ہے، آپ انہیں ہاسپٹل لے کر چلے جائیں۔ موئز پریشانی کے عالم میں ڈاکٹر سے پوچھنے لگا، لیکن اسے ہوا کیا ہے؟ ڈاکٹر کہنے لگی، دیکھیں وہ بہت زیادہ خوفزدہ ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ ڈپریسڈ ہے، ٹینشن میں ہے، ان کے دماغ پر اثر پڑ رہا ہے، یہ بالکل بھی اچھا نہیں ہے، آپ انہیں فوراً ہی اسپتال لے کر چلے جائیں، ابھی بھی ان کی کنڈیشن بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ڈاکٹر کی بات سن کر موئز بہت زیادہ پریشان ہو گیا تھا۔ شاید موئز کے یہ رویے کی وجہ سے وہ ایسی ہو گئی تھی۔ اب موئز کو خود پر بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا۔ ایسے رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ولیمے کے فنکشن میں بھی وہ بالکل اداس اور خاموش رہی تھی۔ اس کی فیملی والے
سب بہت زیادہ خوش تھے شادی سے، جبکہ وہ پہلے شادی سے بہت زیادہ خوش تھی، لیکن اچانک ہی وہ ایسی ہو گئی تھی۔ اس کی طبیعت بالکل ٹھیک نہیں تھی۔ آدھے ولیمے کے فنکشن کے دوران ہی وہ واپس کمرے میں چلی گئی تھی۔ اس کے مہمان اسے اپنے کمرے میں بلائے اور کہنے لگی، مریض بیٹا دیکھو، علماء کی طبیعت اس قدر خراب ہو چکی ہے، مجھے نہیں سمجھ آ رہی اسے اچانک کیا ہوا ہے۔ میں نے اس کی فیملی والوں سے بھی بات کی، وہ کہنے لگے شادی سے پہلے تو بہت زیادہ خوش تھی، مہندی کی رات تک بھی بہت زیادہ خوش تھی، لیکن اچانک اسے پتہ نہیں کیا ہو گیا، ایسے ہی ہو گئی، بالکل خاموش تھی۔ مہندی کے بعد بھی اور بارات والے دن بھی ہمیں نہیں سمجھ آ رہی اسے اچانک سے کیا ہوا۔ اب تو یہ بات میرے لیے بھی پریشانی کا باعث بن چکی تھی۔ اگر وہ شادی سے پہلے بالکل ٹھیک تھی تو اچانک اسے کیا ہوا تھا، اس بارے میں تو صرف علماء ہی مجھے بتا سکتی تھی۔ مجھے رات کے وقت میں کمرے میں داخل ہوا تو وہ بیڈ پر بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے ہوئے بیٹھی ہوئی تھی، مسلسل سامنے دیوار کو گورے جا رہی تھی۔ اس کی آنکھیں لال انگارہ ہو رہی تھی۔ وہ اس کے سامنے آ کر بیٹھ گیا اور اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ کی گرفت میں لیا تو اس نے فوراً ہی اپنا ہاتھ پیچھے کی طرف کھینچ لیا اور کہنے لگی، اب بہت بڑے ہیں، احمد لوگ ہیں، بہت بڑے ہو، پہلے اپنے مطلب پورے کرتے ہو اور اس کے بعد پاؤں کی جوڑی بنا رکھتے ہو۔ بیوی کو یہ کہہ کر وہ غصے میں معیز کی طرف دیکھے جا رہی تھی اور معیز کو حیرت ہو رہی تھی اس کی یہ باتیں سن کر۔ اس کے دماغ میں ایسی باتیں کہاں سے آئی تھی؟ وہ کہنے لگا، علماء یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ پلیز مجھے بتاؤ تمہیں ہوا کیا ہے؟ تم ایسے کیوں ہو گئی ہو؟ دیکھو تمہیں مجھ سے کوئی شکایت ہے؟ بتاؤ، کیا تم اس رات کی وجہ سے پریشان ہو؟ وہ نرمی سے پوچھے جا رہا تھا۔ اس نے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرا ہوا تھا۔ اس نے فوراً ہی معیز کا ہاتھ پیچھے کی طرف جھکا دیا اور کہنے لگی، پلیز میں نے آپ کو بولا ہے نا۔ مجھے کہنے لگا، تم پاگل ہو گئی ہو کیا؟ مجھے بتاتی کیوں نہیں؟ ایسا تم نے رویہ میرے ساتھ کیوں اختیار کیا ہوا ہے؟ مجھ سے کیا گناہ ہوا ہے؟ کیا غلطی ہوئی ہے؟ دیکھو سب لوگ مجھے قصوروار ٹھہرا رہے ہیں، سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ شادی سے پہلے تک تو وہ بہت خوش تھی، سب کو یہ لگ رہا ہے میں نے تمہارے ساتھ ایسا کچھ کیا ہے جس کی وجہ سے تم اس قدر پریشان ہو چکی ہو۔ دیکھو علماء مجھے بتاؤ، بہت ہی محبت سے اسے پوچھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ کہنے لگی، مجھے نہیں کرنی تمہارے ساتھ شادی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ کہنے لگی، تمہارے ساتھ تو کیا، مجھے کسی کے ساتھ شادی نہیں کرنی تھی، تم لوگ بہت برے ہوتے ہو۔ بڑے ہوتے ہوئے بولے جا رہی تھی اور وہ پریشان ہو چکا تھا۔ وہ کہنے لگا، مجھے بتاؤ تو صحیح بھئی، ہم بڑے ہوتے کیوں ہیں؟ کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟ لیکن اس نے کوئی جواب نہیں دیا تو کہنے لگی، پلیز آپ مجھ سے دور رہیں، میں دوبارہ میرے پاس آنے کی کوشش مت کریں گا۔ مجھے پتا ہے اب پہلے میرے پاس آئیں گے، مجھے محبت کریں گے، پیار کریں گے اور اس کے بعد مجھے مارے پیٹیں گے، زخم دیں گے اور وصیت دیں گے، تکلیف دیں گے۔ مجھے پتا ہے آپ محبت نہیں کرتے، آپ صرف اپنا مطلب پورا کرتے ہیں۔ اور پورا ہوتے ہی بولے جا رہی تھی اور اس کے باتیں سن کر معیز کا دماغ گھوم چکا تھا۔ وہ جتنی اسے چھوٹی بچی سمجھ رہا تھا وہ تو اس سے زیادہ بیوقوف اور چھوٹی تھی۔ نہ جانے اس کے دماغ میں یہ ساری باتیں کس نے بٹھائی تھی۔ وہ 2 دن بعد اس کی آپی گھر ہماری دعوت تھی تو ہم جب اس کے آپی کی طرف گئے تو وہ بہت زیادہ خوش تھی اپنی آپی سے ملنے کے لیے۔ مجھے حیرت ہو رہی تھی، اتنے دنوں میں نے کبھی اسے اتنا خوش نہیں دیکھا تھا جتنا میں اسے آج خوش دیکھ رہا تھا۔ وہ کہنے لگی، معیز آپ کو پتہ ہے مجھے اپنی آپی سے بہت زیادہ محبت ہے، لیکن ان کے شوہر پر بہت